हाँ, वैसे तो तलबा हमेशा हमारी हर नशिस्त में खामोश ही रहते हैं, लेकिन आज चूँकि तिलावत कुरान से शैतान भी भागा हुआ है, इसलिए सारी महफिल में सन्नाटा है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाअल्लाह। अर्रहमानु अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। माशाअल्लाह। वस्समाअ रफ़अहा ववضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ما شاء الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. ما شاء الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر. اللهم افتح عليك، اللهم افتح عليك. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. أحسنت أحسنت. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان सुभान अल्लाह। وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان अल्लाहु अकबर, अल्लाह मक्का अलैक, माशाअल्लाह। كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام माशाअल्लाह। صدق الله العظيम। बहुत अच्छे, बहुत प्यारे अंदाज में कारी साहब ने कुरान पाक की तिलावत पेश की। कारी हाफिज अब्दुल हकीम साहब, इमाम व खतीब रोज़ेबाग। एक सवाल इमाम साहब हाफिज शबीर साहब की जानिब से आया है कि अभी दो कारी ने जो सबा अशारा में तिलावत की है और बच्चे भी नासे जो पढ़ रहे थे, तो ये एक फन है और जो फन से वाकिफ होगा वही पढ़ सकेगा। इसलिए तलबा से दरख्वास्त है कि आप जाने के बाद ये न